The delay, I hand over the mic to Rauf Rehan sir, please. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहनशीन पर तशरीफ फरमा मुअज़्ज़ज़ीन, बिलखुसूस जनाब डॉक्टर शफीउद्दीन एजाज साहब, डायरेक्टर शंग्रीला ग्रुप ऑफ एक्सीलेंस और आइटा के रियासती ज़िले मंडल के उहदेदारान, मैं सबसे पहले शंग्रीला स्कूल ग्रुप्स को समीम क़ल्ब से मुबारकबादी पेश करता हूँ कि उन्होंने जो जश्न उर्दू का एहतमाम किया है वो काबिल मुबारकबाद, काबिल तहसीन है। और दूसरी अहम बात कि मैं गुज़िश्ता दफ़ा भी इस जश्न में शरीक होता रहा माशाअल्लाह से। हैदराबाद में मेरा जहाँ तक यक़ान है कि शहर हैदराबाद में अंग्रेजी जरिए तालीम का ये जो वाहिद इदारा है जो उर्दू का काफिले की क़ियादत कर रहा है। हाज़रीन महफिल, मेरा जो उन्वान है असर हाजिर में उर्दू तदरीस के मसाइल और इम्कानात, ये बहुत ही बर्निंग और सिलकता हुआ टॉपिक है। चूंकि मैं गुज़िश्ता 25 साल से पेशे दर्स व तदरीस से वाबस्ता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह D.Ed, B.Ed, D.Sed, EdSed, टेट और खुसूसन तेलंगाना की तश्कील के बाद तेलंगाना पर मैंने उर्दू में 3 किताबें लिखी और मजमूई तौर पे 80 से 90 किताबें मैंने तराजीम किए और लिखे, तहरीर किए। अब यहाँ पर सवाल यह है कि अभी सर जनाब माजिद साहब बहुत जामे बात कर रहे थे कि उर्दू के मसाइल क्या हैं और उर्दू के इम्कानात क्या हैं। ये बहुत अहम उन्वान है आज के दौर का। देखिए, सबसे पहले असर हाजिर का के माने क्या है, हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि असर हाजिर में उर्दू जबान की तदरीस के मसाइल और इम्कानात कि ये जो कॉन्टेम्पररी वर्ल्ड है, हम कॉन्टेक्स्ट में बात करेंगे इंडिया के या फिर तेलंगाना के। तो मैं 1999 में समझिए कि बहसियत तालिब इल्म इसी तेलुगु यूनिवर्सिटी में हिस्सा लिया था कि तकरीरी मुकाबले में कि साले मुआशरे की तश्कील में तालीम का क्या किरदार हो। तो उस वक्त उर्दू मज़दारिस की जो तादाद थी जिले हैदराबाद में तकरीबन जो है 400 थी, लेकिन आज जो है समेट कर सिर्फ 20 था 25 हो गई। देखिए, यहाँ पर मसला यह है कि उर्दू जरिए तालीम एक है, फिर जो है उर्दू बहसियत दूसरी सरकारी जबान, वो मसला सबसे अहम है। ये बात अगर आप जहन में रखेंगे तो आपको मंजरनामा वाज़े नजर आएगा। बसूरत दीगर देखिए, उर्दू मीडियम स्कूल्स का अलग ताल्लुक है, लेकिन उर्दू जो बहसियत दूसरी जबान या पहली जबान इख्तियार कर रहे हैं उनके मसाइल अलग हैं। और यहां पर हम वही बात करेंगे कि जो तलबा उर्दू दूसरी जबान इख्तियार कर रहे हैं उनकी तदरीस में क्या मसाइल हैं। क्योंकि देखिए, मैं इकबाल एकेडमी से मुंसलिक हूं, तो अब भी बात चल रही थी कि खदीम नस्ल और जदीद नस्ल काफी फर्क आ गया। एक ही लफ्ज कहूंगा मैं कि मस्जिद हाजा में बाद नमाज असर इज्तिमा होगा, बोल तो उसमें से 50% लोग कह रहे हैं कि हाजा कौन सी मस्जिद का नाम है। तो ये उर्दू 30 साल 40 साल पहले की जो वो कहा जाता था, क्या आज इसका इतलाक होगा? पहला सवाल। दूसरा सवाल, हमारे जो इस्लाफ हैं बार बार कहते हैं कि भाई उर्दू तहजीब है, तमद्दुन है, सकाफत है, कल्चर है, तशक्कुस है, आइडेंटिटी है। बहरहाल इतना कहने के बाद क्या फिर उर्दू जरिए तालीम इस काबिल है कि वो जो है मौजूदा दौर के असरे हाजिर के तकाजों से हम आहंग हो सके? तो ऐसे वक्त हम फिर नजर डालते हैं अंग्रेजी जरिए तालीम के स्कूल्स पर, जहां पर दूसरी जबान या पहली जबान उर्दू को इख्तियार किया गया है। अब इससे किस तरीके के मसाइल है, इम्कानात हैं, हम वो जानने की कोशिश करेंगे। देखिए, सबसे अहम बात यह है कि असरे हाजिर में उर्दू का जहां तक मामला है कि उर्दू के बास
पूरे नहीं बोल रहा हूं मैं, एहसास से कमतरी इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में मुब्तला है। अक्सर मैं गोलकुंडा मंडल की मिसाल लूंगा कि हमारे MIS हैं, वो कह रहे हैं कि सर गोलकुंडे में अगर 6000 तलबा हैं अंग्रेजी मीडियम के, तो उसमें से 5600 बच्चे एज ए हिंदी ऑप्शन ले रहे हैं और सिर्फ 400 बच्चे जो है उर्दू ले रहे हैं। इसी तरह हम इकबाल एकेडमी से एक सर्वे करवाए हैदराबाद में, तो बाज स्कूल में उर्दू फर्स्ट लैंग्वेज इख्तियार करने का पावर भी नहीं है, आपको ऑप्शन ही नहीं है। आप बंजारा हिल्स के स्कूल्स पे जाइए, फिर सिकंदराबाद के स्कूल्स पर जाइए, तो ये इस पर कौन बात करेगा? सवाल यही है सबसे अहम कि यहां पर आईटा के जिम्मेदारान हैं और साथ में डॉक्टर नाजिम अली साहब है, जिन्होंने एक 40 साल तक अपनी पेशे दरसो तदरीस में गुजारे हैं। तो ये बहुत अहम सवाल है कि उर्दू जबान का सबसे बड़ा मसला मौजूदा दौर में है एहसास कमतरी का बास तलबा या साथिजा शिकार। देखिए, जब आप इंटरमीडिएट में जाएंगे 10th के बाद, तो वहां पर ऑप्शन रह रहा है 95% या 99% तलबा जो उर्दू ले रहे हैं वो भी अरबी का इंतखाब कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? सवाल ये है, क्यों कर रहे हैं? कोई बोल सकते हैं? मैं पूरा आपको रिलायबिलिटी, वैलिडिटी, ऑब्जेक्टिविटी से बात कर रहा हूं, क्योंकि उसमें निशानात ज्यादा हासिल होते हैं। यह भी बहुत बड़ा मसला है। तो उर्दू की तदरीस में असरे हाजिर में यह बहुत बड़ा अहम इशू है कि उर्दू जबान की जो तदरीस कर रहे हैं असातिज़ा, वो सबसे पहले अपने आप को एहसास कमतरी से निकालें और ये सोचें कि उर्दू जबान, अभी मरकजी वजीर का बयान आया कि दुनिया की सबसे बेहतरीन जबान है, सबसे मीठी जबान है, और आपको जब तक तारीख नहीं मालूम होगी उर्दू जबान की, तब तक आप तारीख पर फख्र ही नहीं करेंगे, क्योंकि तारीख को कौमों का हाफिजा कहा गया है, मेमोरीज ऑफ द नेशन हिस्ट्री को कहा गया। जो तारीख पढ़ते हैं वो तारीख बनाते हैं, और जो तारीख को नजरअंदाज करते हैं वो तारीकी में चले जाते हैं। आज हमारा सबसे बड़ा मसला यही है। अगर आपको बताऊं कि आजादी हिंद में उर्दू का कितना अहम किरदार रहा, कि मोहम्मद हुसैन आजाद जो बहुत बड़े उर्दू के मुसन्निफ गुजरे हैं, और उनका उर्दू के इब्तिदा के बारे में नजरियात में एक नजरिया भी है, तो मोहम्मद बाकर उनके वालिद थे, वो पहले सहाफी थे जिन्होंने आजादी के लिए जो है कुर्बानी दी। यहां पर डॉक्टर नाजिम अली साहब हैं, वो कमा खहू जानते हैं। तो सोचिए कि क्या हम उर्दू की तारीख से वाकिफ हैं? ये बहुत अहम है कि आपको जरूरी है कि उर्दू ही ने हिंदुस्तान को आजादी दिलाई, और हमारे ही मुकर्रिरीन थे, हमारे ही मुसन्निफीन थे, हमारे ही सहाफी थे, और हमारे ही जो है दीगर शोरा थे जिन्होंने आजादी हिंद को से हमें हमकिनार किया। अब आइए दूसरा देखेंगे कि उर्दू में दरपेश जो मसाइल हैं, अगर हम टीचिंग पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो आपको मालूम होगा कि उर्दू जो है एक मुरक्कब जबान है। मसलन मेरे पास एक वार्ता के हिंदी के एडिटर थे विक्रम सूर्यवंशी, आजकल पुणे में है वो, तो वो मेरे पास आते थे, आकर कहते थे कि सर अजीम अगर ऐन से आता है तो आजम अलीफ से आता है, ये कैसा मसला हल किया जाए? उर्दू के टीचर्स के लिए बोल रहा हूं मैं कि हम आवाज अल्फाज, हम शक्ल अल्फाज, ये अल्फाज की तदरीस कैसे की जाए, ये बहुत अहम उन्वान है उर्दू असातिज़ा के लिए, खास तौर पे प्राइमरी लेवल पर और हाई स्कूल के लेवल पर। फिर आपको अदबी उर्दू जो कुतुब की उर्दू होती है उसको आपको घरेलू उर्दू से मुंसलिक करना है, मरबूत करना है, करने के बाद आपको तदरीस करना है। देखिए, तालीम तो दी जा सकती है एग्जाम ओरिएंटेड तालीम, इम्तिहान की बुनियाद पर सीसी बेस है, एफएस है, एसएस है, इंटरनल मार्क्स है, दे दिया गया, पास कर दिए गए, लेकिन उसके बाद उसका एप्लीकेशन होगा या नहीं होगा? अगर आप एक अच्छे उर्दू के टीचर बनेंगे तो इंशाल्लाह लाइफ ओरिएंटेड जो एजुकेशन होगी,
زندگی پر مرکوز جو تعلیم ہوگی وہ تعلیم آپ اپنے طلبہ کو دیں گے. اب آئیے کہ پھر ہم جو ہے میں خود کہہ رہا ہوں, اگر یہاں پر پاور پوائنٹ وغیرہ ہوتا ہے تو عصر حاضر میں ٹریڈیشنل میتھڈز ہیں, پھر جو ہے ٹریڈیشنل اپروچز ہیں, ٹیکنیکس ہیں, ڈیوائسز ہیں. تو عصر حاضر میں آپ کو نیو میتھڈز کیا ہیں, نئے طریقے تدریس کیا ہیں, نئے طرز رسائی کیا ہیں, یہ جو ہے جاننا بہت ضروری ہے. آج جو ہے ڈیجیٹل دور آ گیا ہے. کیا آپ ڈیجیٹل تعلیم کے ذریعے اردو کی تدریس کر رہے ہیں؟ یہ بھی بہت اہم ایک سوال ہے. سمجھیے, کیا آپ انٹرنیٹ کے استعمال سے اردو کی تدریس کر رہے ہیں, یا پھر آپ کے کتب میں جو QR کوڈ دیا گیا ہے اس کو اسکین کرتے ہوئے طلبہ کو متعارف کروا رہے ہیں اسباق؟ یہ جو ہے بہت اہم پہلو ہے جس پر ہمیں غور کرنا چاہیے. اور ایک سب سے اہم پہلو یہ بھی ہے کہ اردو زبان کے جو مسائل ہیں اس میں یہ ہے کہ آپ کے پاس جو طلبہ آتے ہیں ان کا پس منظر کیا ہے, وہ بہت اہم ہے. کیونکہ آپ کے طلبہ کا جو پس منظر ہوتا ہے وہ گھریلو زبان کا ہوتا ہے, تو اس کو آپ ادبی زبان میں کنورٹ کون کریں گے, منتقل, وہ جو ہے آپ کا کام ہے. پھر اس کے بعد آپ اس کو مستقبل کیا بتائیں گے, امکانات, اردو کے امکانات کیا ہیں. اب یہ دیکھیے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اردو میں کون کون سی کتابیں ہیں, کیا مواد اویلیبل نہیں ہے. کوئی بتلا سکتے کہ ڈیجیٹل تعلیم پر بھی اردو میں کتاب ہے یا نہیں ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس پہ کتاب ہے یا نہیں ہے. یہ بہت بڑا اہم جو ہے عصر حاضر کا تقاضا ہے, چیلنج ہے, مطالبہ ہے کہ ہم اردو زبان کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے جوڑیں, مصنوعی ذہانت سے جوڑیں, اردو زبان کو ڈیجیٹل تعلیم سے جوڑیں, اردو زبان کو عصر حاضر کے تقاضوں سے جوڑیں. دیکھیے, اگر آپ عصر حاضر کے تقاضوں سے مربوط ہوتے ہوئے تدریس کریں گے تو آپ کی تدریس مؤثر, دلچسپ ہوگی. بصورت دیگر کیا ہوگا, وہی روایتی طریقے تدریس ہوگا. تو بی ایڈ میں جو آپ اردو کا نصاب ہے, ڈی ایڈ میں جو اردو کا نصاب ہے, حال ہی میں میری ایک بی ایڈ کی ایک کتاب آئی ہے کہ ڈیجیٹل تعلیم اور مصنوعی ذہانت اردو زبان میں, بی ایڈ میں یہ نصاب دیا گیا. اب لاسٹ میں اہم بات آپ کو بتاؤں گا کہ طریقے تدریس تو بہت ہیں, دیکھو بولو کا طریقہ, ابجدی طریقہ, سوال جواب کا طریقہ, انکشافی طریقہ, ہیورسٹک میتھڈ, استخرائی طریقہ, استخراجی طریقہ, کہانی کا طریقہ, پھر نظم کی تدریس کی الگ, پھر قواعد کی تدریس کی الگ. دیکھیے, میں مسابقتی امتحانات کی تدریس کرتا ہوں, اس لیے ایک اہم پہلو پہ سے آپ کو روشناس کرواؤں گا کہ جب آپ گرامر کی تدریس کر رہے ہیں, قواعد پڑھا رہے ہیں, تو ہمیشہ جو ہے اکثر آپ یہ کیجئے کہ بائلنگول تدریس کیجئے, اردو اور انگریزی میں, کیونکہ تمام مسابقتی امتحانات میں انگلش گرامر کو شامل کیا گیا. اور اردو میڈیم کے بچے بھی رہو یا انگلش میڈیم کے بھی رہو, دیکھیے حال ہی میں 36 جو ہے اردو آفیسر منتخب ہوئے, اس میں سے 26 کا تعلق جو ہے اردو ذریعہ تعلیم سے نہیں ہے, یعنی وہ انگلش میڈیم کے ہے لیکن ان کی لینگویج جو ہے فرسٹ لینگویج اردو تھی. تو امکانات بہت کچھ ہیں, آپ تابناب اور درخشاں ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اردو انگلش میڈیم والے اگر اردو ایز اے لینگویج لیتے ہیں تو ان کے امکانات نہیں ہیں. ابھی میں جو ہے اقبال اکیڈمی کے ایک پروگرام سے آ رہا تھا, وہاں پر 300 طلبہ و طالبات نے تحریری تقریری مقابلے میں حصہ لیا, اور اس میں 240 طلبہ انگریزی ذریعہ تعلیم کے ہیں. تو سوچئے کہ اردو کے امکانات بہت ہی روشن ہیں, لیکن کب روشن ہیں؟ جب آپ عصر حاضر کے تقاضوں کو اردو زبان سے ہم آہنگ کریں گے. اب اور ایک آئیے, دیکھیے, جہاں تک لنگوسٹک پس منظر کا تعلق ہے, آپ غور کیجئے کہ اردو زبان کی تدریس کے دوران آپ کو مختلف قسم کے ہنڈرنسز یا مسائل آ سکتے ہیں,
دیکھیے کوئی بھی چیز جب حسین ہوتی ہے، نفیس ہوتی ہے، تو اس میں نزاکت بھی ہوتی ہے. تو اردو کا معاملہ بھی یہی ہے. میں جب ایم اے انگلش کر رہا تھا کہاں سے، عثمانیہ یونیورسٹی سے، تو انگلش کے پروفیسر نے کہا کہ ہندوستان کی اردو واحد زبان ہے جو اپنے اندر یہ صلاحیت، یہ قابلیت، یہ استعداد رکھتی ہے کہ تمام کے تمام انگریزی کے مخارج ادا کر سکے. سوچئے، دیکھیے، اگر آپ غور کیجئے کہ اگر زیرو کہنا ہے تو غیر انگریزی داں کہے گا کہ اردو داں اکثر زیرو کہتے ہیں. اسی طرح وقار آباد بولے تو انہوں وقار آباد کہتے ہیں. تو اردو میں بہت زیادہ آپ کو روشن پہلو نظر آئیں گے، اور سائنٹیفک پوائنٹ آف ویو سے بھی یہ بہت اہم زبان ہے. آخری میں چونکہ وقت کم ہے اور میں سوچا تھا کہ سیشن لوں گا، لیکن آپ بھی منتظر ہیں زہرانے کے. اب میں زہرانہ بول تو بولیں گے آپ کے لنچ کے لیے بحر کیف. تو آخری آپ کو مجھے یہ کہنا ہے کہ اردو زبان کے فروغ کے لیے، اردو زبان کی اشاعت کے لیے، اردو زبان کی ترویج کے لیے صرف آپ اپنا فریضہ ادبی حد تک محدود مت کیجئے، بلکہ یہ سمجھیے کہ یہ ہمارا ایک مذہبی فریضہ ہے. کیوں مذہبی فریضہ ہے؟ یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے. آج کل لاجیکل ہے کہ اردو پڑھو، اردو پڑھو، اردو پڑھایا جائے بول رہے. تو نئے بچے بول رہے فائدہ کیا ہے؟ سب سے اہم وہ بات ہے نا، آؤٹ پٹ کیا ہے؟ وہ دور چلے گیا. آپ کہیں گے کہ یہ جو ہے ایک نسل کی خلا ہے، یعنی گیپ ہے، لیکن اب کے بچے کہہ رہے ہیں کہ یہ نسل کی ترقی ہے، پروگریس ہے. تو مذہبی اس لیے ہے کہ آپ غور کیجئے کہ ہم جب نصابی کتابیں پڑھائے اردو کے، تو 5th میں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عنوان، 6th میں جو ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عنوان، اسی طرح حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا، خود جو ہے حیدرآباد دکن کے بانی جامع نظامیہ کا بھی ایک جو ہے سبق شامل کرے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اردو صرف زبان نہیں بلکہ ہماری شناخت کی نمائندگی کرتی ہے. اسی لیے پروفیسر حمید اللہ کے الفاظ ہیں، جو بہت بڑے اسکالر تھے اور انہوں نے فرانس میں تبلیغ اسلام کے لیے کافی کام کیا. وہ کہتے ہیں کہ اگر کسی قوم کو ختم کرنا ہو تو اس کو اس کی زبان سے علیحدہ کر دو. اگر کسی قوم کو ختم کرنا ہو تو اس کو اس کی زبان سے علیحدہ کر دو. وہ قوم نہیں بلکہ انسانی شکل میں بھیڑیوں کی ایک طاقت بنتی ہے، جس کو استعمار کی طاقت جس طرف چاہے اس طرف ہانک لے جاتی ہے. تو یہ زبان کی اہمیت ہے، بتا رہا ہوں میں. اور ایک جو ہے ایک بہت بڑے رائٹر تھے، انہوں نے تو کہا کہ زبان کی منتقلی مذہب سے خطرناک ہے. ڈائیورشن آف لینگویج از ڈینجر دین ڈائیورشن آف ریلیجن، کنورشن. سوچئے اب آپ کہ زبان اتنی اہم ہے، آج ہر شخص اپنی زبان کی حفاظت کر رہا ہے، اور ہم جو ہے احساس کمتری میں ہیں. تو احساس کمتری کی کوئی ضرورت نہیں ہے، چونکہ ہمارے پاس عربی کے 29 حرف تہجی ہے. اور 29 حرف تہجی، میں ایک دفعہ اردو ہال میں لیکچر تھا کہ ہر کوئی اردو پہ تشویش کا اظہار کر رہے تھے، تو میں بولا کہ اردو میں 29 حرف تہجی ہے، اور اللہ کا وعدہ ہے کہ جنت کی زبان عربی ہوگی، اور 29 حرف تہجی کس کے ہوں گے؟ اردو کے بھی رہیں گے. تو اردو کا خاتمہ ناممکن ہے. اسی لیے اقبال نے کہا تھا، نہیں ہے نا امید اقبال اپنی کشت ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں داغ، سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے. میں ممنون و مشکور ہوں، اور وقت کی قلت کی وجہ سے مختصر کرتے ہوئے آپ سے خطاب کیا ہوں. کئی پہلو اس میں چھوڑ دیے گئے ہیں. جزاک اللہ.